बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आलमी कार्बन के अखराज में 1% से भी कम हिस्सा डालने के बावजूद पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली के लिए सबसे ज़्यादा खतरे वाले 10 ममालिक में शामिल। मुल्क पहले ही मौसमियाती तब्दीली के असरात का सामना कर रहा है। इसके नताइज बहुत दूर रस होते हैं और माहौलियात, मईशत और मुआशरत पर शदीद असरात मुरतब होते हैं। बात कर लेते हैं इनके कलीदी असरात की। पाकिस्तान कुदरती आफात जैसे सैलाब, खुश्क साली, तूफान, शदीद बारिशों और ज़लज़लों का शिकार है। मौसमियाती तब्दीलियों ने इन वाक़यात की तादाद और शिद्दत में इजाफा किया है, जो बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुँचा सकते हैं, लोगों को बेघर कर सकते हैं और जानी नुकसान का सबब बन सकते हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में 2022 का सैलाब, ग्लेशियर झील के फटने वाले सैलाब और मानसून की शदीद बारिशों समेत अवामिल के इम्तजाज की वजह से हुआ। इन सैलाबों ने 30 मिलियन से ज्यादा लोगों को बराह रास्त मुतासिर किया। सैलाबज़दा इलाकों को रेस्क्यू करने के लिए मुख्तलिफ तंजीमों ने काम किया। पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम एंकर पर्सन इमरान रियाज खान ने भी दिन रात एक करके पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से काबिल जिक्र वसाइल इकट्ठे किए और सैलाब मुतासरीन तक पहुँचाए। उसके बाद हम बात कर लेंगे पाकिस्तान में जो पानी की कमी है उसके हवाले से। आबादी में इजाफे और ज़राअत की वजह से पानी की तलब में इजाफे के साथ बारिश के बदलते हुए अंदाज मुल्क के कई हिस्सों में पानी की शदीद किल्लत का बायस बन रहे हैं। ज़राअत और खुराक की हिफाजत, मौसमियाती तब्दीली, दर्जा हरारत में तब्दीली और इंतहाई मौसमी वाक़यात के जरिए ज़रई पैदावार को मुतासर कर रही है। ये लाखों लोगों के लिए ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक अहम खतरा है। जंगलात, वेटलैंड्स, साहिली माहौलियाती निज़ाम मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से बढ़ते हुए दबाव का सामना कर रहे हैं, जिसकी वजह से हयातियाती तनों का नुकसान हो रहा है और माहौलियाती निज़ाम की खिदमत में कमी हो रही है। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए इक़दामात कर रहा है, जिसमें मौसमियाती तब्दीली के मवाफ़क़त और तख़फ़ीफ़ के मनसूबे तैयार करना, काबिल तजदीद तवानाई में सरमायाकारी और पायदार तरीकों को फ़रोग़ देना शामिल है। ताहम चैलेंज के पैमाने पर लचक पैदा करने और खतरे को कम करने के लिए अहम बैनुल-अक़वामी हिमायत और ताआवुन की जरूरत है। मौसमियाती तब्दीली नॉलेज पोर्टल। वर्ल्ड बैंक की इस रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में बारिशों और बहाव के अंदाज और आबी वसाइल गैर यकीनी तरीकों से तब्दील होंगे। इसने ये भी पेशगोई की है कि शदीद मौसमी वाक़यात के तादाद और शिद्दत में इजाफा होगा, जिससे आफात का खतरा बढ़ सकता है, खास तौर पर कमजोर ग्रोहों के लिए। रिपोर्ट में बताया गया कि सैलाब से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद में इजाफा हो सकता है। 2035 से 2044 तक तकरीबन 50 लाख अफराद इंतहाई दरिया के सैलाब का शिकार होंगे। 2070 से 2100 तक तकरीबन 10 लाख अफराद सालाना साहिली सैलाब का शिकार होंगे। मौसमियाती कारकर्दगी की दर्जा बंदी के हवाले से एक रिपोर्ट में बताया गया कि पाकिस्तान ने 2021 में अपने कौमी सतह पर तयशुदा शराकत NDC को अपडेट किया, जिसमें 2030 तक अखराज को 50% तक कम करने का हदफ भी शामिल है। महकमा मौसमियात ने आज और कल लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में वक्फे से बारिश की पेशगोई कर दी है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज कम से कम दर्जा हरारत 27 जबकि ज्यादा से ज्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। शहर में हवा की रफ्तार 11 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड की गई, जबकि हवा में नमी का तनासुब 84% तक रहा है। कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा दी। शहर कायद में तूफानी बारिशों के बायस बेशतर इलाके जेर आब हैं। सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। आदादो शुमार के मुताबिक कराची में सबसे ज्यादा बारिश नाज़माबाद में 46.5 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई, जबकि मलीर हाट में 29.8, फैदाबाद में 27, PF बेस में 23 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। शहर कायद में 2 मकानों की छतें गिरने से 2 अफराद जहाँ बक भी हुए। दूसरी जानिब मुसलसल बारिश से नदी नालों में तुग़यानी आ गई है। मियाँ वाली में बरसाती नालों में शदीद तुग़यानी देखने को मिल रही है, जिससे फसलों को शदीद नुकसान पहुँच रहा है। रुझान में कोई सलमान से निकलने वाली जिंगी और तुरी नालों में तुग़यानी के बायस सैलाबी रेले करीबी बस्तियों में दाखिल होना शुरू हो गए, जिससे 100 से ज्यादा मकानात पानी में डूब गए, जबकि इलाका मकीन अपनी मदद आप के तहत महफूज मकामात पर मुंतकिल हो रहे हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा में बारिश से मुताल्लिक मुतअद्दिद वाक़यात में कम अज कम 12 अफराद जाँ बहक और 21 जख्मी हुए हैं, जबकि एतवार पर खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान के हिस्सों में बारिश का सिलसिला जारी रहा। मानसून की बारिशों से आने वाले सैलाबी रेले ने कागान और मनीर की वादियों में तबाही मचा दी है।
مانسیرا، ناران اور جلکٹ روڈ پر مرکزی پل بہہ گیا ہے۔ آج IRK نیوز کی ٹیم نے لاہور میں وزیر اعلیٰ کے احکامات پر واسا کی طرف سے مونسون ایمرجنسی کیمپ کا وزٹ کیا اور ان کی قائم کردہ پالیسی پر بات کی۔ یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں گلفام چودھری، آپ دیکھ رہے ہیں IRK نیوز۔ میں موجود ہوں اس وقت جو مونسون ایمرجنسی ریلیف کیمپ بنایا گیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی طرف سے، تو وہاں جو موجود سٹاف ہے ان سے ہم جانیں گے کہ جب یہ بارشیں ہو رہی ہیں، اوبیسلی مونسون کی بارشیں جو ہیں وہ شروع ہیں اور بڑی تعداد میں ہو رہی ہیں، بہت زیادہ ہو رہی ہیں، اور جو پانی ہے وہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ بارش ہوتی ہے تو لاہور میں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے۔ ایک عام آدمی کے لیے گھر سے نکلنا، چلنا، کاروبار کرنا، شاپ پہ جانا، مارکیٹ جانا وہ ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو ایسی سچویشن کے اندر جو یہ مونسون ایمرجنسی ریلیف کیمپ لگائے گئے ہیں، ان کا بنیادی طور پر کیا مقصد ہے اور اس کے لیے کتنی تعداد میں ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں، کتنی تعداد میں کیمپ ہیں، اور یہ ساری تفصیلات ہم جو یہاں سٹاف بیٹھا ہے ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ بتائیے گا کہ مونسون شروع ہے، بارشیں شروع ہیں، اور جب بارش آتی ہے تو ہر طرف ہمیں پانی پانی نظر آتا ہے، تو یہ جو ایمرجنسی کیمپ لگایا گیا ہے اس کے بعد آپ کتنی بہتری دیکھ رہے ہیں اور اس کے کیا مقاصد ہیں؟ دیکھیں جی، جو اس دفعہ ایمرجنسی کیمپ لگے ہیں نا، پہلے کی نسبت بہت زیادہ اچھے ورکنگ ہوئی ہے، اور کم از کم 18-19 کی تعداد میں یہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے خصوصی کاوش سے یہ ارینجمنٹ کیا ہے۔ اور جب ادھر بارش ہوتی ہے، سب سے زیادہ مین پوائنٹ جو ہے نا ادھر کا سارا نسبت روڈ کا، یہ ایبک روڈ کا، یہ اپنا رائل پارک کا سارا پانی ادھر جمع ہوتا ہے، جس کی وجہ سے لیبر بھی، اسٹاف بھی موجود ہوتا ہے، افسران بھی، ایکس صاحب، ڈائریکٹر صاحب، SDO صاحب، سب انجینئر صاحب، DMD صاحب، وہ بھی اس جگہ پہ موقع پہ موجود ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو زیادہ بارش جو پیچھے بارش ہوئی ہے، بڑی بارش، یہ انشاءاللہ تعالی ہم نے تقریباً 4 سے 5 گھنٹے میں بالکل پونڈنگ جو ہے نا کلیئر کر دی تھی۔ جو یہاں کے مناظر ہم نے دیکھے جو جنرل اسپتال کے تھے، یا تو یہاں پہ کیا صورتحال؟ نہیں، ادھر بھی کئی جگہ ایسی ہوتی ہے کہ ڈسپوزل اسٹیشن جو ہوتے ہیں نا، اس میں زیادہ یہ جو لکشمی چوک کا ڈسپوزل ہے نا، یہ پہلے کی نسبت کافی بڑا ہو گیا ہے۔ مطلب کہ پہلے ادھر 4 موٹریں چلتی تھی، اب ادھر 7 موٹریں جو ہے نا کام کرتی ہیں۔ ٹھیک ہے، اور کئی علاقے ایسے ہوتے ہیں جدھر پانی کا فلو زیادہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کم زیادہ ٹائم لے لیتا ہے۔ تو اس کے لیے اوورآل اگر ہم بات کریں لاہور کے اندر کتنے کیمپ لگائے گئے ہیں اور اس میں سٹاف کی تعداد کیا ہے؟ لاہور میں کم از کم اس ٹائم جو ہے نا 18 سے 22 کیمپ لگائے گئے ہیں، جہاں کم از کم 5 سے 4 سٹاف جو ہے نا کیمپ میں موجود ہوتا ہے، باقی جو لیبر ہوتی ہے، سٹاف ہوتا ہے، دروگے اور لیبر وغیرہ وہ فیلڈ میں کام کرتے ہیں، اور جب بارش ہوتی ہے اس اپنے پوائنٹ پہ پہنچ جاتے ہیں جو ان کو ملا ہوتا ہے پوائنٹ۔ تو اوورآل جو یہ علاقہ ہے بڑا حساس اس حوالے سے بھی ہے کہ اسمبلی بھی قریب موجود ہے، ہائی کورٹ موجود ہے، ساری چیزیں موجود ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو کیمپ لگائے گئے ہیں یا جو سٹاف رکھا گیا ہے اس کے بعد کس حد تک بہتری ہوئی ہے کنٹرول کرنے میں؟ کافی بہتری ہوئی ہے پہلے کی نسبت۔ جی، جس طرح ہم نے آپ کو بتایا کہ مونسون ایمرجنسی کیمپ بنائے گئے ہیں اور یہاں یہ سارا جہاں موجود ہیں یہ کیمپ ہیں، اور باقاعدہ آفیسرز کی نگرانی میں جو ہے وہ پانی کی نکاسی کا جو کام ہے، جب بارش وغیرہ ہوتی ہے تو سارے کا سارا جو سٹاف ہے وہ آفیسرز کی موجودگی میں وہ سارا کچھ کرتا ہے، اور آفیسر بھی ان کے ساتھ اس کاوش میں شریک ہوتے ہیں۔ وہ باقاعدہ آتے ہیں، اس آفس میں بیٹھتے ہیں اور تمام تر معاملات کو مانیٹر بھی کرتے ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔